बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी फैसल साहब का जाना ठहर गया है। सरदस्त तो यही कहा जा सकता है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब जा रहे हैं, क्योंकि रजिस्ट्रार की तरफ से ये लेटर लिख दिया गया है कि काजी फ़ायज़ साहब के आनर में उनके एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस जिसमें सारे जज साहिबान मौजूद होंगे वो 25 अक्टूबर को होगा। और यही काजी फ़ायज़ ईसा साहब का पाकिस्तान की अदालत में आखिरी दिन होगा। ये पाकिस्तान है, यहाँ पे कोई पेश गोई नहीं की जा सकती। यहाँ तो पाकिस्तान में तो मौसम के हवाले से की जाने वाली पेश गोई वो भी पूरी कभी होती है कभी नहीं होती। तो पाकिस्तान में मुस्तकबिल के बारे में कतई तौर पर पेश गोई नहीं की जा सकती। माजी के हवाले से यकीन के साथ कहा जा सकता है, क्योंकि उसमें कुछ चेंज नहीं होना होता। तो 99% चांस यही है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब 25 अक्टूबर को घर चले जाएंगे, लेकिन 1% इम्कान ये भी हो सकता है कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब को किसी न किसी तरीके से कंटिन्यू करवा लिया जाए। काजी फैसल साहब की तरफ से कई नौटंकियाँ, कई ड्रामे, कई ढोंग रचाए गए अपने आप को 3 साल मज़ीद चीफ जस्टिस रखने के लिए। तो हुकूमत की तरफ से पूरी कोशिश की गई। मियां नवाज शरीफ साहब के बड़े करीबी थे, बड़े हामी थे, किस तरह से उनके लिए तरमीम लाई गई, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान आड़े आ गए। इसके साथ ही काजी फैसल साहब के लिए अलविदाई पार्टियां शुरू हो चुकी हैं। तो काजी फ़ायज़ ईसा साहब जा रहे हैं, तो ऐसा जज ना पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी आया ना कभी आएगा। जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान का, पाकिस्तान की सियासत का, पाकिस्तान की जमहूरियत का बेड़ा गर्क करके रख दिया था। शायद इस हवाले से हम पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन हम बात करते हैं कि काजी फैसल साहब ने जिस तरह का बदतरीन दौर गुजारा, इस तरह का ना कभी माजी में आया है और ना ही मुस्तकबिल में कभी ऐसा हो सकता है। जैसे मुनीर हो, कोई भी जज हो, काजी फ़ायज़ ईसा साहब सबको काट गया। अल्लाह ताला ने इनको बहुत बड़ा पाकिस्तान का मनसब दिया था, लेकिन ये अपने तसब से, नफरत से, अपने अनाज से, अपने बुग़्ज़ से, अपनी अदावत से, अपनी शकावत से ये बाज नहीं आए। इमरान खान के हवाले से ख़ुसूसी तौर पर इनके अंदर नफरत का ऐसा लावा उबल रहा था कि इन्होंने कभी उसको छुपाने की भी कोशिश, कोई भी आप केस देख लीजिए, कोई भी नमाज देख लीजिए, कोई भी किसी और मुकदमे की समाअत हो रही है, उसमें खींच के इमरान खान का जिक्र, तहरीक इंसाफ का जिक्र, कभी तोशा खाना का, कभी उस खाना का, कभी उस खाना का, कभी खाना का, कभी खाना ख़राब का काजी फ़ायज़ ईसा साहब जिक्र ले आया करते थे। इमरान खान के हवाले से इनके दिल में बुग़्ज़ कैसे बैठ गया। हालांकि इनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस आया था उसके पीछे जनरल कमर जावेद बाजवा साहब थे। उन्होंने इमरान खान को इस्तेमाल किया, इमरान खान ने अपनी कमज़ोरी का इजहार किया और उस रेफरेंस पर तैयार हो गए। काजी फैसल साहब क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा या फौजियों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे, एक बार इनको हाथ डालने का मौका मिल गया और वो थे फैज़ हमीद, और फैज़ हमीद से कोई और लोग भी उधार खाए हुए थे। इसलिए कमर जावेद बाजवा तो बच निकले, उनका तो कुछ ना बिगाड़ सके। फैज़ हमीद को धर लिया गया, आजकल उनका कोर्ट मार्शल हो रहा है। तो इमरान खान के हवाले से काजी फैसल साहब ने जो कुछ किया वो पाकिस्तान की बदतरीन तारीख, बल्कि तारीख और स्याह तारीख बन चुकी है। तो काजी फैसल साहब की तरफ से इमरान खान के हवाले से, इनकी तहरीक इंसाफ के हवाले से एक तो बल्ले वाला फ़ैसला, जैसे बल्ला छीन लिया गया था, आरोज़ वाला फ़ैसला जो हाई कोर्ट की तरफ से ब्यूरोक्रेट्स आरोज़ हटा के अदलिया के आरोज़ लगाने का फ़ैसला दिया गया था, इस पर भी काजी फैसल साहब की तरफ से शदीद गुस्से का इज़हार किया गया था। फौरी तौर पर इनकी तरफ से पिटीशन दायर करवाई जाती है और फौरी तौर पर बेंच बना लिया जाता है, और आधी रात से पहले जिस तरह से 26वीं तरमीम हुई है रात को, रात के अंधेरे में, इसी तरह काजी फैसल साहब ने रात के अंधेरे में फैसला सुना दिया कि ये कौन होते हैं। जजों की धुलाई शुरू कर दी और जो पिटीशनर था उसकी भी खबर ली, उसके खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया गया। तो काजी फैसल साहब इस तरह से तहरीक इंसाफ के हवाले से अपने जहन में कदूरत या जो भी उसको कह लें वो रखते। 63A के हवाले से भी काजी फैसल साहब ने जो कुछ कर दिया, हार्ट शेडिंग को जिस तरह इन्होंने नजर सानी करते हुए जायज़ करार दे दिया, वो भी तहरीक इंसाफ के खिलाफ ही काजी फैसल साहब की दरअसल कार्रवाई थी। कल का जो नजर सानी केस इनके सामने था वो भी इन्होंने बल्ले वाला फैसला वो भी खारिज कर दिया। इमरान खान के खिलाफ ये आखिरी फैसला लगता है, लेकिन 2-3 दिन इनके अभी बाकी
باقی ہیں اور بھی کئی کیسز قاضی فائصہ صاحب کھینچ کے گھسیٹ کے عمران خان کے خلاف کر کے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے میاں نواز شریف صاحب کی سزائیں ختم کی گئی، یہ بھی عمران خان کی مخالفت میں بہت بڑا اقدام تھا۔ مریم نواز شریف صاحبہ کو بھی ایسے ریلیف دیا گیا، اور پھر قاضی فائصہ صاحب نے وہ کیس حدیبیہ پیپر مل والا کیس جس کا فیصلہ ان کے حق میں کرتے ہوئے قاضی فائصہ صاحب نے کہا تھا کہ اس پر میڈیا میں بات نہیں ہوگی، ہرگز بات نہیں ہوگی، بالکل بات نہیں ہوگی۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک نرالی ہدایت تھی، ایک نرالا فیصلہ تھا، میڈیا کو روک دیا کسی چیز پر تبصرہ کرنے سے۔ اور میاں نواز شریف صاحب اس پر اتنا خوش ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ میں لندن میں اس وقت ہی پاکستان کے لیے قدم باہر نکالوں گا جب قاضی فائصہ صاحب پاکستان کے چیف جسٹس بن چکے ہوں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ میاں نواز شریف صاحب اس دن ہی پاکستان پہنچے جب قاضی فائصہ صاحب پاکستان کے چیف جسٹس بن چکے تھے، اور نواز شریف صاحب کے لیے انہوں نے جو کچھ اقدامات کر دیے، جس طرح سے الیکشن کا انعقاد کروا دیا، ہاری ہوئی پارٹی کو اقتدار دے دیا۔ لیکن قاضی فائصہ صاحب کے یہ بس میں نہیں تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کو چوتھی بار وزیر اعظم بنا دیتے ہیں، کہ یہ کسی اور کے اختیار میں تھا، کسی اور کے بس میں تھا۔ تو ویسے شہباز شریف نے ان سے زیادہ خدمت کی تو وہ پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے۔ بات ہم کر رہے ہیں قاضی فائصہ صاحب کی۔ قاضی فائصہ صاحب کے جتنے زیادہ احسانات ہیں بہت سے لوگوں پر، خصوصی طور پر شریف فیملی پر، اور حدیبیہ پیپر مل کے حوالے سے۔ حدیبیہ پیپر مل کیس میں ایسا بہت کچھ ہے جو والیوم 10 میں ہے، جو پاناما کیس میں آیا تھا سامنے، لیکن اس کو کبھی کھولا نہیں گیا، اس کو بند کر دیا گیا کہ آئندہ بھی یہ نہیں کھولا جائے گا۔ اس میں شریف خاندان کے بارے میں بہت کچھ ہو سکتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ پیپر مل حدیبیہ والے کیس میں تھا، جس کا فیصلہ قاضی فائصہ صاحب کی طرف سے میاں نواز شریف اور ان کے خاندان کے حق میں کر کے ان کو بہت بڑا ریلیف دیا گیا تھا۔ تو قاضی فائصہ صاحب ماشاءاللہ سے اب جا رہے ہیں، 25 تاریخ ان کا آخری دن ہے پاکستان کی سپریم کورٹ میں۔ تو قاضی فائصہ صاحب کی پوری کوشش تھی کہ کسی طریقے سے بھی وہ اس عدالت کے ہیڈ بن جائیں، چیف بن جائیں، جس کے نیچے ہی منصور علی شاہ صاحب کی عدالت ہونی تھی۔ اب منصور علی شاہ صاحب کا بھی پتہ کاٹا جا چکا ہے، ان کا بھی امکان نہیں پاکستان کے چیف جسٹس بننے کا۔ لیکن قاضی فائصہ صاحب جیسا کہ کہا کہ 99% چانس ہے کہ قاضی فائصہ صاحب چلے جائیں گے، اور 1% امکان ہے کوئی ایسی شک نکال کے، کوئی ایسا طریقہ نکال کے ان کو مزید 2 سال کے لیے بھی پاکستان کا چیف جسٹس برقرار رکھا جائے۔ لیکن اب تک کی جو صورتحال سامنے آئی ہے اس کے مطابق تو یہی کہا جا سکتا ہے، خاص کم جہاں پاک قاضی فائصہ صاحب جہاں رہیں، خوش رہیں، پاکستان میں رہیں، پاکستان سے باہر رہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کی خدمات کے اعتراف میں ان کو بہت بڑا پاکستان کا ایوارڈ دیا جائے، وہ ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوگی۔ تو ان کو پاکستان کا، ان کی خدمات کے باعث صدر بنایا جا سکتا ہے پاکستان کا، کسی بھی ملک میں ان کو پاکستان کا ہائی کمشنر لگایا جا سکتا ہے، برطانیہ میں یا پھر امریکہ میں پاکستان کا سفیر لگایا جا سکتا ہے۔ تو سر دست قاضی فائصہ صاحب ویلے ہوں گے، فارغ ہوں گے، تو میاں نواز شریف صاحب ہو سکتا ہے کہ ان کو حدیبیہ پیپر مل کا CEO لگا دیں، تاکہ قاضی فائصہ صاحب کا سلسلہ چلتا رہے، روٹی روزی چلتی رہے۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نئے جج صاحب وہ امین الدین صاحب آئیں اور وہ کہہ دیں ہمیں ایک ایڈ ہاک جج کی ضرورت ہے، اور وہ قاضی فائز عیسیٰ سے زیادہ کوئی اہم نہیں ہو سکتا۔ ان کے لیے ایک نئی عدالت بنا دی جائے، کوئی ایسی عدالت جس کے یہ چیف بن کے بڑے خوش ہو جائیں، بے شک اس کے دیگر جج صاحبان ان کی تعداد 80 ہو، اور وہ کسی کالج کے اسٹوڈنٹ ہوں، اور ان کو کہہ دیا جائے کہ یہی وہ عدالت ہے جس کے لیے 26ویں آئینی ترمیم کی جا رہی تھی، یعنی وفاقی آئینی عدالت۔ اس سے بلاول بھٹو زرداری کا خواب بھی پورا ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے قاضی فائصہ صاحب ڈونٹ کی شاپ کھول رہے ہیں اور وہاں پہ خریداری کے لیے آ جائیں حامد خان صاحب، جس طرح انہوں نے عدالت میں بیٹھ کر کہا تھا۔ قاضی فائصہ صاحب نے جب ان کو یہ کہا آپ عدلیہ کو تباہ کر رہے ہیں، تو انہوں نے بھی کہا، حامد خان نے بھی کہا کہ آپ بھی اسی طرح سے عدالت کو تباہ کر رہے ہیں جس طرح سے آپ نے میرے اوپر انگلی اٹھائی ہے۔ تو قاضی فائصہ صاحب جب ڈونٹ کی دکان کھولیں گے تو حامد خان بھی وہاں پہ جا سکتے ہیں، اور وہ لڑکا بھی جا سکتا ہے جس نے 3 بار کہا تھا قاضی فائصہ صاحب سلام سلام سلام۔ اللہ حافظ۔